अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ पाकिस्तान के साथ मैं हूं शाहिद अफराज खान। और आज वॉइस ऑफ पाकिस्तान में हमारी बातचीत का मौजू है चीन के शहर थियानजिन में इस वक्त एससीओ समिट हो रही है, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ अवामी जमहूरियत चीन के सदर शी जिनपिंग की दावत पर इसमें शिरकत कर रहे हैं और साथ एससीओ के दीगर अरकान वो भी इसमें शरीक हैं। इस समिट की क्या तारीखी अहमियत है और पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात में शंघाई ताउन तंजीम का क्या किरदार है, और बिलखुसूस अगर आज अहद हाजिर में देखा जाए तो शंघाई ताउन तंजीम का जो आलमी असर व रसूख है वो किस हद तक नुमाया हो रहा है। इन तमाम मौज़ूआत पर आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं मारूफ चीनी सहाफ़ी हैं नौरीन, और इस वक्त थियानजिन में ही वो मौजूद हैं। उनसे बातचीत का सिलसिला जोड़ते हैं। सबसे पहले तो नौरीन, बेहद शुक्रिया हमें वक्त देने का, और आप इस वक्त थियानजिन में मौजूद हैं। एक तारीखी मोड़ है चीन की सदारत में ये जो शंघाई ताउन तंजीम समिट है, ये अपनी वसअत के एतबार से सबसे बड़ी समिट है। सबसे पहले तो हमें इसकी तारीखी अहमियत से मुतल्लिक बताइएगा। शंघाई तावन तंजीम का सरबराही इजलास इस वक्त चीन के शहर थियानजिन में शानदार अंदाज में मुनाकिद हो रहा है। और ये इजलास 31 अगस्त से 1 सितंबर तक मुनाकिद हो रहा है। और ये शंघाई तावन तंजीम के क़याम के बाद सबसे बड़ा इजलास है, जिसमें चीनी सदर शी जिनपिंग की दावत पर 20 से ज़ायद क़याम के रहनुमाओं और 10 बैनुल-अक़वामी तंजीमों के सरबराहान इस वक्त शहर थियानजिन में इस इजलास में शामिल हो रहे हैं और मुश्तरका ताउन के कई मंसूबों पर बातचीत कर रहे हैं। और इस दफ़ा ये इजलास एससीओ की कामयाबियों के तजर्बात का खुलासा करेगा और मुस्तक़बिल की तरक्की के लिए सिमत तायुन करेगा। और इसके अलावा एससीओ ममालिक के दरमियान ताउन पर इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने में भी अपना किरदार मदद फ़राहम कर रहा है। जी नौरीन, ये भी आपसे पूछना चाहूंगा कि एससीओ की बात की जाए तो जो इलाकाई ममालिक हैं इनके दरमियान ताउन और रवाबित को फ़रोग़ देने में जो इसका बढ़ता हुआ किरदार है, मुख्तलिफ शोबाजात की बात की जाए तो दायरा कार को जो है इसको मुसलसल वसअत मिल रहा है ताउन के। तो आप क्या समझती हैं कि एससीओ ममालिक को एक दूसरे के नज़दीक लाने में और बिलखुसूस मुख्तलिफ शोबाजात में ताउन को फ़रोग़ देने में एससीओ क्या किरदार अदा कर रही है? ये इजलास रुकन ममालिक को आलमगीरियत के अदम तवाज़ुन, खुराक और तवानाई की सलामती जैसे चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए मैसर हल फराहम करता है। और एक मसफ़ाना जामे कसरूक कुतुबी बैनुल-अक़वामी निज़ाम की तश्कील में भी मामनत करता है। इसके अलावा रुकन ममालिक बाहमी गुफ्तगू और ताउन के ज़रिए अपनी तरक्की भी हासिल कर सकते हैं। और मेरे ख्याल में एससीओ मुतहिद होकर काम करने और मुश्तरका तरक्की के लिए मनसूबा बंदी की एक मिसाल बन गया है, जो गैर यकीनी दुनिया में ज़्यादा इस्तेहकाम और यकीन फराहम करता है। एससीओ इस वक्त दुनिया की सबसे बड़े रकबे और आबादी वाली इलाकाई तंजीम बन चुकी है। और ये मज़ीद तरक्की पज़ीर ममालिक के लिए मौक़े फ़राहम करती हैं और ग्लोबल साउथ ममालिक के तरक्की के लिए भी अहम प्लेटफॉर्म बन रही है। नौरीन, यहाँ आपसे ये भी पूछना चाहूंगा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ अपने वक्त के हमरा इस एससीओ समिट में शरीक हैं, और पाकिस्तान ने भी एससीओ का जो मंशूर है, जो शंघाई स्पिरिट है, इसको आगे बढ़ाने में हमेशा एक लीडी किरदार अदा किया है। तो आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा कि अगर पाकिस्तान के तनाज़ुर में बात की जाए तो इस एससीओ प्लेटफॉर्म की पाकिस्तान की मुआशी समाजी तरक्की में क्या अहमियत है, और दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात के फ़रोग़ में जिसमें चीन भी शामिल है, एससीओ का क्या किरदार है? हम सब जानते हैं कि एससीओ इलाकाई सलामती बरकरार रखने का एक अहम सतून है। और इसमें शामिल होने के बाद पाकिस्तान ने इलाकाई सलामती के चैलेंजों और खतरात का बेहतर मुकाबला किया है। और इसके अलावा एससीओ के इक़्तिसादी ताउन में पाकिस्तान भी फ़ाल तौर पर हिस्सा ले रहा है। और हम देख सकते हैं कि एससीओ ममालिक को इसकी बरामदात में भी साल ब साल इजाफा हो रहा है।
ایس سی او کے جو رابطوں کی سہولیات کے بہتر ہونے کے ساتھ پاکستان اور دیگر رکن ممالک کے درمیان تجارتی لین دین اور بھی ہو جائے گی میرے خیال میں. اور ساتھ ہی ایس سی او کا جو زرعی تکنیکی تعاون ہے نا وہ پاکستان کی زرعی ترقی کے لیے نئے مواقع فراہم کر رہا ہے. اس کے علاوہ ایس سی او نے پاکستان اور دیگر رکن ممالک کے درمیان لوگوں کے تبادلے اور ثقافتی رابطوں کو بھی فروغ دیا ہے جو ممالک کے درمیان تعلقات کی مضبوط بنیاد رکھتا ہے اور زیادہ عملی تعاون کے لیے سازگار ہے. جی نورین، یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ چین چونکہ بانی ہے شنگھائی تعاون تنظیم کے جو بانی ممالک ہیں ان میں شامل ہے اور ایک بڑا ملک ہے، دنیا کی دوسری بڑی معیشت ہے اور آبادی کے اعتبار سے بھی دنیا کا ایک بڑا ملک ہے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے جو کردار ہے یا پھر جو اس کی ترقی ہے یا اس کا فروغ ہے، جو اس کا عالمی اثر و رسوخ ہے، اسے آگے بڑھانے میں چین کا کیا کردار ہے؟ چین شنگھائی اسپرٹ کا بانی ہے اور چینی صدر شی جن پنگ نے پہلے ایس سی او رکن ممالک کے سربراہان کی کونسل کے گزشتہ کئی اجلاسوں میں شنگھائی اسپرٹ کی اہمیت پر زور دیا تھا اور تخلیقی ہم آہنگی سبز کھلے اور اشتراکی ترقی کے تصورات جیسے سیاستوار خیالات پیش کیے. اور اس کے علاوہ چین نے کچھ ٹھوس اقدامات بھی اختیار کیے ہیں. مثال کے طور پر 2024 سے 2025 تک چین نے 100 سے زائد اجلاسوں اور سرگرمیوں کا انعقاد کیا ہے اور اس کے علاوہ مبصر ممالک اور مذاکراتی شراکت داروں کے تعاون کے میکانزم کو بھی بہتر بنانے کی کوشش بھی کر رہا ہے. جی یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ حالیہ عرصے میں ہم نے دیکھا کہ چین کے صدر شی جن پنگ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جو شنگھائی تعاون تنظیم ہے، جو اس کا تعاون کا میکانزم ہے، اسے اعلیٰ معیار کی ترقی کی جانب بڑھایا جائے. بالخصوص اگر شنگھائی تعاون تنظیم کو ہی مزید ترقی دینے کی بات کی جائے تو اس حوالے سے ان کا نقطہ نظر سامنے آتا ہے. تو یہ جو تصور ہے آپ اس کی کیسے وضاحت کریں گی، بالخصوص اگر آج دنیا کو دیکھا جائے تو مختلف چیلنجز کا سامنا بھی ہے، تو ایسے میں یہ جو چینی صدر کا تصور ہے یہ اس تنظیم کو آگے بڑھانے میں کس قدر معاون ثابت ہوگا اور اس کی عملی اہمیت کیا ہے؟ میرے خیال میں ایس سی او ترقی کے معیار اور اثر پر زیادہ توجہ دے گا. سلامتی، اقتصادی تعاون، ثقافت سمیت تمام شعبوں میں مزید گہرے عملی تخلیقی تعاون کرے گا. مثال کے طور پر چین کی جو جدید صاف توانائی کی ٹیکنالوجی بہت سے ترقی پذیر ممالک میں اس وقت یوز ہو رہی ہے، جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ شمسی توانائی، الیکٹرک کارز وغیرہ وغیرہ، سب سے عمارتیں، سب سے پیداوار، سب سے نقل و حمل اس وقت زیادہ سے زیادہ چینی حل ایک صاف، خوبصورت، ہم آہنگ دنیا کی مشترکہ تعمیر کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے. جی نورین، آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ تھینجن سمٹ سے اگر آپ کے توقعات کی بات کی جائے تو بطور مبصر، بطور تجزیہ نگار آپ کیا دیکھتی ہیں کہ اس سے کیا توقعات جو ہیں دنیا کی بھی وابستہ ہیں، آپ کے توقعات کیا وابستہ ہیں، بالخصوص اگر کچھ آج جو دنیا کو درپیش بڑے چیلنجز ہیں ان سے نمٹنے میں اس سمٹ سے کیا مثبت پیغام سامنے آ سکتا ہے؟ مجھے امید ہے کہ موجودہ اجلاس گلوبل ساؤتھ ممالک کو اپنی آواز بلند کرنے کا زیادہ حق دینے میں مدد فراہم کرے گا اور ثقافتی تبادلے کو مضبوط کر کے عوامی حمایت کی بنیاد مستحکم کرے گا اور عالمی امن اور ترقی کے لیے نئی قوت فراہم کرے گا. جی نورین، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے تھینجن سے ہمیں وقت دیا. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کے اس خصوصی جو پروگرام تھا وائس آف پاکستان کا، اس کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. آج ہم نے شنگھائی تعاون تنظیم کا جو کردار ہے اس پر بات کی، پاکستان کی شرکت سے متعلق بات کی، پاکستان کے کردار سے متعلق بات کی، چین پاکستان تعاون سے متعلق جو مختلف جہتیں ہیں اس حوالے سے بات ہوئی. اور جو شنگھائی تعاون تنظیم
جو علاقائی تنظیم سے جس کا اثر و رسوخ ہے وہ عالمی سطح پر بھی بڑھ رہا ہے. یہ وہ تمام موضوعات تھے جن پر آج ہم نے بات کی. شاہد افراز خان کو وائس آف پاکستان کے اس خصوصی پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.